अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तारुफ़ कुरान सीरीज़ में आज हम इंशाअल्लाह सूरह नूर का तारुफ़ और ख़ुलासा पेश करेंगे। नाम, इस सूरा का नाम इसकी 5वें रुकू की पहली आयत से माखूज़ है। ज़माने नज़ूल, ये अम्र मुत्तफ़िक़ अलैह है कि ये सूरा ग़ज़वा बनी अल-मुस्तलिक के बाद नाज़िल हुई है। ख़ुद कुरान के बयान से ज़ाहिर होता है कि इसका नज़ूल वाक़िया इफ़्क के सिलसिले में हुआ है, जिसका ज़िक्र तफ़सील के साथ दूसरे और तीसरे रुकू में आया है और वो तमाम मोतबर रवायात की रूह से ग़ज़वा बनी अल-मुस्तलिक के सफ़र में पेश आया था। सूरा का महल्लो मुकाम, अमूद और साबिक़ सूरा से ताल्लुक़। ये सूरा इस ग्रुप की आखिरी सूरा है। ये मदनी है। इसकी हैसियत साबिक़ सूरा यानी सूरह मोमिनीन के तकमिला और ततम्मा की है। इस वजह से इसके साथ इसकी कोई मुसन्ना सूरा नहीं है। हम मुक़द्दिमा में ज़िक्र कर चुके हैं कि जो सूरतें अपनी साबिक़ सूरा के तकमिला या ततम्मा की हैसियत रखती हैं वो गोया साबिक़ सूरा ही का जुज़्व होती हैं। इस वजह से उनके साथ उनके किसी जोड़े की ज़रूरत नहीं होती। इसकी मिसालें आगे भी आएंगी। यहाँ सूरह मोमिनून की आयत 1 से 11 पर एक नज़र फिर डाल लीजिए। वहाँ बयान हुआ है कि खुदा के यहाँ फौज व फलाह उन अहले ईमान के लिए है जिनकी नमाज़ों में खुशू व खुशू है, जो लग़वियात से एहतराज करने वाले हैं, जो ज़कात अदा करते हैं, जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते और अपने शहवानी जज्बात पर पूरा काबू रखते हैं, उनसे मग़लूब होकर खुदा के मुकर्रर करदा हुदूद व क़यूद की खिलाफ वर्जी नहीं करते और जो अपनी अमानतों और अपने कौल व इकरार का पासो लिहाज रखने वाले हैं। जब तक मुसलमान मक्का में रहे, ईमान के ये असरात और तकाज़े ज़ाहिर है कि उनकी इनफरादी ज़िंदगियों ही में उभर सकते थे, इसलिए कि मक्का में उनका कोई इज्तिमाई तंजीम नहीं थी। लेकिन हिजरत के बाद जब मुसलमान मदीना में मुज्तमे हो गए और उनकी एक इज्तिमाई व सियासी तंजीम भी वजूद में आ गई, तब वक्त आया कि उस ईमान के तकाज़े माशरती व सियासी ज़िंदगी में भी नुमाया हूँ। चुनांचे जिस रफ्तार से हालात साजगार होते गए, माशरा की इस्लाह व तत्हीर के अहकाम नाजिल हुए और ईमान की इस नूरानियत की जगमगाहट जो अब तक सिर्फ अफराद तक महदूद थी, एक पूरी हैयत इज्तिमाई पर ज़ुफ़गन हुई। सूरह नूर इस सिलसिला की एक सूरा है जिसमें वक्त के ख़ास हालात के मुताबिक अहले ईमान को उन अहकामात व हिदायत से आगाह किया गया है जो उनकी तश्कील नौ, मुआशरे को ईमान के तकाज़ों से मुनव्वर करने और मनाफ़ी ईमान मफासिद से महफूज रखने के लिए ज़रूरी थे। अब हम सूरा के मतालिब का तजलिया पेश करते हैं ताकि अमूद के साथ इसके अजला की मुताबिकत वाज़ेह हो जाए। सूरा के मतालिब का तजलिया। आयत 1 से 3 जुर्म ज़िना की सज़ा का बयान और मुसलमानों के लिए किसी जानिया या मुशरिका से और किसी मोमिना के लिए किसी जानी या मुशरिक से निकाह की ममानियत। आयत 4 और 5 क़ज़फ़ की सज़ा और उसके लिए शहादत का कानून। आयत 6 से 10 अगर कोई शख्स अपनी बीवी पर ज़िना का इल्ज़ाम लगाए और अपने इल्ज़ाम को साबित करने के लिए शरीयत की मतलूबा शहादत पेश ना कर सके तो उसका फ़ैसला फ़रीक़ैन की कसम से होगा। इस कसम के तरीक़ा की वज़ाहत। आयत 11 से 26 फितना इफ़्क की तरफ एक इजमाली इशारा और उसके ताल्लुक़ से उन रखनों का सदेबाब जो मुआशरा की तबाही का सबब हो सकते हैं। जिन मुनाफिकीन ने ये फितना उठाया उनकी पर्दा दरी और उनको वईद। जिन मुसलमानों ने इस मामला में बेपरवाही और सहल अंगेज़ी से नादानिस्ता मुनाफिकीन के मकसद को तक़वियत पहुँचाई, उनको तंबीह कि वो आइंदा इन मुनाफिकीन से होशियार रहें। ये मुनाफिकीन मुसलमानों की अखलाकी साख को मजरूह करने के दर पे हैं। इस वजह से मुसलमानों के लिए ये बात जायज़ नहीं है कि एक दूसरे के इज्जत व नामूस से मुतल्लिक जो बात उनके कान में डाल दे उसको ले उड़ें, बल्कि उन्हें आपस में एक दूसरे के साथ हुस्न ज़न रखना चाहिए और किसी के बाब में कोई इल्ज़ाम उस वक्त तक कबूल नहीं करना चाहिए जब तक उसका सबूत मौजूद ना हो।
آیات 27 تا 31۔ اگر مسلمانوں کو اپنے کسی دوسرے بھائی کے گھر میں جانے کی ضرورت پیش آئے تو وہ چند معین ضابطوں کی پابندی کرے تاکہ گھروں کے اندر بد نگاہی اور شیطان کو در اندازی کی راہ نہ ملے۔ ان ضابطوں کی وضاحت اور اس صورت میں گھر کی خواتین پر جو پابندیاں شریعت نے عائد کی ہیں ان کی تفصیل۔ آیات 32 تا 34۔ عقدے بیوگان، لونڈیوں اور غلاموں کے نکاح کی تاکید تاکہ معاشرہ شیطان کی رخنہ اندازیوں سے محفوظ رہے۔ غلاموں کو آزادوں کی سطح پر لانے اور غلامی کو ختم کرنے کے لیے مکاتبت کی ہدایت اور مکاتبت کے طلبگار غلاموں کی مالی امداد کی تاکید، نیز لونڈیوں سے پیشہ کرانے کی شدت سے ممانعت۔ آیات 35 تا 40۔ ایمان اور کفر کی تمثیل جس میں واضح فرمایا ہے کہ جس دل کے اندر ایمان ہوتا ہے اس کا ظاہر اور باطن دونوں مطلق انوار بن جاتا ہے۔ اس کے برعکس جو لوگ اس نور ایمان سے محروم ہوتے ہیں ان کے اندر اور باہر گھٹا ٹوپ اندھیرا چھایا رہتا ہے۔ آیات 41 تا 46۔ آفاق کے دلائل کی روشنی میں ایمان کی دعوت کہ اس کائنات میں مصرف حقیقی صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے، ہر چیز صرف اسی کی حمد و تسبیح کرتی ہے، اس وجہ سے انسانوں کا بھی فرض ہے کہ اسی خدائے وحدہ لا شریک پر ایمان لائیں، اس کی عبادت و اطاعت میں کسی اور کو شریک کر کے اپنے آپ کو اس کے غضب کا مستحق نہ بنائیں۔ آیات 47 تا 54۔ منافقین کو تنبیہ کہ ان کی یہ منقسم وفاداری کی پالیسی چلنے والی نہیں ہے کہ اپنے مفاد کے حد تک تو وہ خدا اور رسول کا کلمہ پڑھیں، اور اگر کوئی بات ان کو اپنے مفاد کے خلاف نظر آئے تو خدا اور رسول کو چھوڑ کر اپنی من مانی کریں۔ اگر فوز و فلاح مطلوب ہے تو یکسوئی کے ساتھ رسول کا ساتھ دیں، ورنہ جس وادی میں بھٹکنا چاہتے ہیں اس میں بھٹکتے پھریں، خدا کو ان کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ اصل چیز ایمان و اطاعت ہے۔ جھوٹی قسموں سے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دھوکہ دینے کی کوشش نہ کریں۔ رسول کا کام اللہ کے دین کو پہنچا دینا تھا، وہ اس نے پہنچا دیا، اب لوگوں کی اپنی ذمہ داری ہے، ہر شخص اپنے اپنے انجام کو اچھی طرح سوچ لے۔ آیات 55 تا 57۔ رسول کے راست باز ساتھیوں کو نہایت واضح الفاظ میں زمین کی خلافت کی بشارت کہ تمہارے مخالفین اور دین کے اعداء تمہارا یا تمہارے دین کا کچھ نہ بگاڑ سکیں گے۔ تم نماز کا اہتمام رکھو، زکوٰۃ ادا کرتے رہو اور پوری دل جمعی کے ساتھ رسول کی اطاعت پر جمے رہو۔ جلد وہ وقت آنے والا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس خوف کی حالت کو امن و اطمینان سے بدل دے گا۔ آیات 58 تا 61۔ پیچھے آیات 27 تا 31 میں گھروں کے اندر کے پردے سے متعلق جو ہدایات دی گئی ہیں، بعد میں انہی سے متعلق کچھ سوالات پیدا ہوئے۔ ان آیات میں ان کے جواب دیے گئے ہیں اور ان کے ساتھ یہ وضاحت کر دی گئی ہے کہ یہ آیات لوگوں کے سوالوں کے جواب میں بعد میں نازل ہوئی ہیں۔ آیات 62 تا 64۔ خاتمہ سورہ توضیحی آیات کے بعد اصل سلسلہ کلام اطاعت رسول سے متعلق جو آیات 57 میں گزرا پھر سامنے آ گیا اور اسی اہم مضمون پر یہ عظیم سورہ ختم ہوئی ہے۔ اس خاتمہ میں مسلمانوں کو عموماً اور منافقین کو خصوصاً تنبیہ کیا گیا ہے کہ اللہ کا رسول جب کسی اجتماعی کام کے لیے تمہیں بلائے تو اس کے بلانے کو کسی عام شخص کا بلانا نہ سمجھو کہ جی چاہا گئے، جی چاہا نہ گئے، اور گئے بھی تو جب جی چاہا اٹھ کے چل دیے، بلکہ ضرور جاؤ اور جب تک اجازت نہ ملے اس وقت تک وہاں سے نہ اٹھو، اسی اطاعت میں تمہاری دنیا و آخرت کی فلاح ہے۔ ناظرین، اس سورہ کے ضمن میں آپ تک یہی باتیں پہنچانی تھی۔ بقیہ صورتوں کا تعارف دیکھنے کے لیے تعارف قرآن پلے لسٹ پر کلک کریں۔ پلیز اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کیجیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔